बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बाज़ औक़ात ना मैं रमज़ान मुबारक के अंदर सोच रहा था कि बाज़ औक़ात अल्लाह तबारक व तआला जो है वो आपको इस तरह मदद भेजते हैं कि आपको तसव्वुर भी नहीं होता है कि ये मदद यहाँ से भी आ सकती है। और आप जो हैं वो आपका सर अपने रब के हज़ूर झुक जाता है। और मैं भी कल से अपने रब के हज़ूर सर झुकाए झूम रहा हूँ। मैंने एक बात कही और वो बात जो है वो तारीख से साबित है। दरियाए जिसको अब सिंध कहा जाता है, हम इसके ऊपर ही रहेंगे। दरियाए सिंध जो है और दरियाए उन्होंने कहा कि जनाब जो है वो सिंध जो है जब फ़ारसी नहीं, हिंद जो है, हिंदू जो है वो जब फ़ारसी में लिखा गया तो उसे सिंधु लिख दिया गया और सिंध जब इंग्लिश में तर्जुमा हुआ तो वो इंडू हो गया या इंडिया हो गया, ठीक है? और मतलब फिर इससे इंडिगो भी शायद निकला हो, हम क्या कह सकते। लेकिन ये मौसूफ़ जो है वो क्या नाम है उनका, सलमान रश्दी नहीं सॉरी सलमान राशिद साहब फरमा रहे थे। यहाँ पे आपने गौर से सुनना है। और दरियाए सिंध जो है, ये सिंध इसके अंदर सारे ट्रिब्यूटरी दरिया बेसिकली इस पूरे को सिंध कहा जाता था। तो मैंने सवाल उठाया कि फिर लोग सिंध और हिंद क्यों कहते हैं? ठीक है, फैसलाबाद मंटगोमरी क्यों नहीं, फैसलाबाद लैलपुर क्यों नहीं कहते? मंटगोमरी साहिवाल क्यों नहीं कहते? ठीक है, हमने अपने बुजुर्गों से सुना हुआ है कि आपके बुजुर्गों की पूरे सिंध हिंद के अंदर धूम थी, है? आहो गावा पहलवान रुस्म ज़मान है, साढ़े बहुत दा शामिल सन, ठीक है? आपके बुजुर्गों की पूरे हिंद सिंध में धूम थी। तो हिंद तो हो गया, तो सिंध हमने सोचा शायद सिंध उस वक़्त कोई अपनी एक आइडेंटिटी अलग रखता होगा। लेकिन सलमान राशिद साहब ने क्लियर किया कि नहीं, सिंध और हिंद एक ही एंटिटी का नाम। आपने तो सर हमारा मुकदमा क्लियर कर दिया। यही तो हम कह रहे हैं कि दरिया सिंध किसी के बाप का नहीं है। वो किसी की अम्मा जहेज में नहीं लाई थी। ये पूरी जो सिविलाइजेशन है, जिसका आगाज़ जो है वो अटक से हो रहा है और ये अक्रॉस एक ही लैंग्वेज, एक ही डिक्शन में चल रहा है। पश्तो को निकाल दीजिए, पश्तो तो खैर बलूचिस अपना ईरान के बॉर्डर के ऊपर आबाद कबाइल को अंग्रेज़ ने ला के इस इलाके में बसाया तो वो पश्तो बोलते थे। उन्होंने जो ज़ुबान की वो पश्तो थी। लेकिन ये ऐसी ज़ुबान थी कि वो ना उसमें फ़ारसी है, ना कोई और लैंग्वेज है, वो एक यूनिक लैंग्वेज है अपनी ज़ुबान, अपने इलाके की। लेकिन बाकी आप हिंद को उठा लें, पंजाबी उठा लें, सराइकी उठा लें और सिंधी उठा लें, डिक्शन तो इसका सेम है ना इस लैंग्वेज का। तो डाउनस्ट्रीम अटक जो है, ये सारा का सारा जो है, ये तहज़ीब कहलाएगी हिंद की, सिंध की और इंड की। तो अगर कोई ये कहे कि सिंध सिर्फ़ रहीम यार ख़ान से कराची तक है, तो इसका मतलब है कि वो गलत कहता है। तो आपने तो मेरा केस प्लीड कर दिया, यानी मेरे रब ने मुझे किस तरह कुफ़ार के अंदर से, चले कुफ़ार नहीं कहते, मुखालफिन के अंदर से हमायत भेजी और मुझे खुशी इस बात की हुई कि इसको बड़े-बड़े पढ़े-लिखे डॉक्टर, जिन्हें लाहौर में रहते हुए कई-कई दहाइयाँ बीत गई हैं, लाहौर को एन्जॉय करते हुए, ये उन्होंने भी शेयर किया। उन्होंने तो अपने बुग़्ज़ में या जहालत में किया होगा। ओए! आप मेरा केस प्लीड कर गए, किसके ज़रिए? सलमान रश्दी, मेरा मतलब सलमान राशिद से लेके और बाकी सारे जो है डॉक्टर साहब समेत, आप तो मेरा केस प्लीड कर गए कि सिंध के जो वसाइल हैं या उसकी जो तहज़ीब है, वो किसी एक कबीले से, जो कि भगोड़ा होके बलूचिस्तान से भूखा, नंगा, मरता हुआ आके से दरिया के किनारे, बसीन के किनारे आबाद हो गया था। अब वो कहे कि मैं सिंधु देश का सबसे बड़ा, मेरा मतलब है कि मामा हूँ, तो नहीं मामा तू परे हो, ठीक है, आओ। मतलब अब जब आप हमारे बारे में कुछ तरह की बात करेंगे तो फिर हम याद दिलाएँगे ना कि अंदरूनी बलूचिस्तान की पहाड़ियों से भूखे मरते हुए आगे किन्होंने सिंध की ज़मीनों के ऊपर मार-धाड़ करके कब्ज़ा किया था, ठीक है ना? और किस तरह यहाँ के जो ओरिजिनल बशिंदे थे द्राविड़, वो उन बेचारों को मार-कूट के भगा दिया था परली तरफ। इसके ऊपर बात करेंगे, की जा सकती है लेकिन नहीं करते, चलें हम आगे चलते हैं।
میں اپنے رب کا اتنا شکریہ ادا کروں کہ یار جو کیس میں کوشش کر کے بھی ثابت نہ کر سکتا، وہ دیکھے انہوں نے مجھے گالیاں نکال کے ثابت کر دیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہی کے ہاتھوں سے پھیلا رہا ہے۔ واہ واہ واہ! وہ جو میں اپنے رب سے اکثر فرمائش کیا کرتا ہوں نا کہ دیکھ لیں اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، اب آپ نے اس کو سزا دینی ہے اور مجھے دکھانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے گچی سے پکڑ کے ان کے منہ سے، چلے میرے بارے میں میری ذات کیا ہے یار، مجھے کچھ 10 گالیاں دے دے، لاکھ دے دے، کروڑ دے دے، پھر مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ بھئی مجھے فرق تو تب پڑے نا اگر میں کسی ذاتی مفاد کے لیے بات کر رہا ہوں۔ اگر میں خدمت خلق کی نیت سے کر رہا ہوں اور لوگوں کو سچ بتانے کی اور فیک نیوز سے، جھوٹے پروپیگنڈے سے بچانے کی جدوجہد کر رہا ہوں، اور اس میں بخدا میرا کوئی مفاد وابستہ نہیں، ٹھیک ہے، میری ذات کا بھی، میرے خاندان کا بھی، ٹھیک ہے، ہماری وہ کچھ سسرال کی زمینیں تھی وہ بھی ہم نے بیچ بوچ دی، ٹھیک ہے، تو وہ کچھ زمینوں کے ساتھ بھی ہمارا اب وہ والا ذمہ داروں والا تعلق ختم ہو گیا کہ مجھے کو پانی ملے گا پنجاب کو تو میرا اس میں سے کوئی مفاد ہے، کوئی مفاد نہیں، صرف اس لیے کہ یار جس دھرتی پہ رہتے ہیں اس کے کچھ حقوق ہیں، ان حقوق کی بات کی جائے، ٹھیک ہے، اور لوگوں کی زبان پکڑی جائے جو ہمیں گالیاں بکتے ہیں، واحد ایجنڈا یہ ہے۔ آپ نے بات کرنی، آپ دلیل سے بات کی، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، تو خیر میں عرض کر رہا تھا کہ میرا رب جو ہے نا وہ مجھے دکھایا کرتا ہے، پھر رب تعالیٰ نے دکھایا، اچھا مجھے نہیں پتا تھا ان صاحب نے یہ کیا بات کہہ دی، رب تو رب ہے نا، میرے ساتھ بڑی لاٹیاں کر، پھر اس نے 2-4 بندوں کی ڈیوٹی بھی لگائی ہوگی کہ وہ مجھے یہ کلپ بھجوائیں۔ اچھا میں نارملی اس طرح کے آنے والے کلپ پڑھتا نہیں ہوں یا سنتا نہیں ہوں، کیونکہ اس میں ایسی کوئی بات ہوتی ہے تو میری توجہ ڈائیورٹ ہو جاتی ہے۔ یہ کلپ میں نے سنا بھی، میں پہلی دفعہ سنتے تو تکلیف تو ہوئی، غصہ تو آیا، میں نے سائڈ پہ رکھ دی۔ افطاری کے بعد میں نے اس کو ایک ٹی وی پروگرام میں جانا ہوتا ہے، وہاں پہ واپسی پہ میں نے پھر سنا، میرا ایک دم چہرے کے اوپر نا گاڑی چلاتے رہتے ہانس آ گیا، یار یہی بات تو میں ثابت کرنا چاہ رہا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ میرے رب نے کیسے ثابت کروائی ہے اور کس کے منہ سے کروائی ہے، اور اس کو پھیلانے والے کون ہیں؟ واہ میرے مولا واہ واہ! جب آپ خلوص نیت کے ساتھ یکسو ہو کے بغیر کسی تعصب کے فیک نیوز کے پیچھے پڑتے ہیں، پروپیگنڈسٹ کے پیچھے پڑتے ہیں، تو اس طرح مدد اترتی ہے اس کی، ٹھیک ہے، اب بدر گزر گیا، اب فرشتے نہیں اترتے، رب تعالیٰ اس طرح مدد اتارتا ہے کہ وہ آپ کے مخالف کی بت مار دیتا ہے۔ تو بہرحال میں نے میرا جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو اباسین ہے جس کو عبدالرحیم سندھ بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ہر علاقے جہاں سے وہ گزرتا تھا، سلمان راشد وہ چیک کر لیں یار، جی ہر علاقے کے اندر اس دریا کا اپنا نام تھا، ٹھیک ہے نا، میں آپ کے بارے میں وہ الفاظ استعمال نہیں کروں گا جو آپ نے میرے بارے میں کیے ہیں، لیکن میں پھر بھی کہوں گا کہ آپ چیک کر لیجئے، تاریخ پڑھ لیجئے، ٹریول کرنے کے علاوہ کبھی کتاب بھی پڑھ لیا کرو، اس کے اندر یہ اپنا شیر دریا کے نام سے ایک ڈاکومنٹری بھی بنائی تھی، میرے خیال رضا علی عابدی نے بی بی سی کے لیے، آڈیو ڈاکومنٹری تھی، اور اس کے اندر انہوں نے ٹریول کیا تھا پورا، جو جہاں سے تبت سے لے کے اور اپنا کراچی تک انہوں نے ٹریول کیا تھا، اور انہوں نے پوری اس کی سیولائزیشن کو ڈاکومنٹ کیا ہوا ہے، اور وہ انہوں نے پھر کتاب کی شکل بھی میں بھی چھاپی تھی، تو اس لیے آپ اس کو بھی کنسلٹ کر سکتے ہیں، شیر دریا کے نام سے۔ میں نے کہا کہ میں یہ ولاگ کروں، میرے اوپر فرض بنتا تھا، اور جناب میں ڈاکٹر رضوان بھائیو صاحب کا شکریہ ادا کروں جنہوں نے اس کلپ کو اپنے احباب کے اندر پھیلایا، اور میں جناب سلمان راشد صاحب کا شکریہ ادا کروں کہ جنہوں نے مجھ پہ تو تبرہ کیا، کوئی گل نہیں، 2.5 لاکھ کتے بھونکتے رہندے نے، ایک اور ہو گیا، لیکن انہوں نے دراصل میرا نقطہ نظر جو تھا، جو میں کہہ رہا تھا، اس کو اپنے الفاظ میں بیان کر کے اور آگے لوگوں تک پھیلانے میں مدد کی۔ میں ان اصحاب کا جو ہے وہ ذاتی طور پہ مشکور ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔